गदागर माफिया ने भीख मांगने को एक मुनाफा बख्श इंडस्ट्री और मुनज्जम नेटवर्क के तौर पर अपनाया हुआ है। बतौर खास शहर कराची में भिखारियों की एक बहुत बड़ी खेप मौजूद है जो शहर भर के सैकड़ों चौराहों और गली कूचों में भरे पड़े हैं। शायद ही कोई गोशा होगा जो गदागरों से खाली हो। हत्ता कि मस्जिद में जमात से सलाम फेरते ही नित नए अंदाज की गदागरी और भांत भांत की भिखारी बोलियां सुनने को मिलती हैं। कराची के बेशतर इलाकों और चौराहों पर गदागरों का बाकायदा मुनज्जम नेटवर्क कायम है और बस स्टॉप और चौराहे लाखों के ठेके पर बिकते हैं। हर गली कूचे और खास तौर पर ट्रैफिक सिग्नल्स इन चलते फिरते फ्रॉडियों से भरे पड़े हैं। भिखारी इंडस्ट्री किसी भी बड़ी इंडस्ट्री से कम कमाऊ पूत नहीं है। भीख मांगने के एवज जो पर्क्स यानी भिखारी को हासिल होने वाली मराहत दौरे जदीद की किसी भी इंडस्ट्री को शर्मिंदा करने के लिए काफी है। भीख मांगने की लोकेशन, भीख मांगने की ट्रेनिंग, हर तरह के अनासर से तहफ्फुज, वक्त पर खाने की डिलीवरी, जाए वकूआ पर डेली पिक एंड ड्रॉप और तो और रिहाइश तक की सहूलतों जैसी आसाइशें भिखारी माफिया की तरफ से भीख मांगने वालों को फराहम की जाती हैं। हत्ता कि पुलिस का ताउन और तहफ्फुज भी पूरी तौर पर हासिल होता है। ऐसा लगता है कि भिखारी माफिया कानून के दायरे में काम कर रही है और ऐसा क्यों न हो जब काली भेड़ें काली कमाई के बाकायदा हिस्सेदारी में शामिल हों। ये भिखारी माफिया है जो सारा साल मुफ्त कमाई के मजे लूटता है। परेशान हाल को देखकर हर दर्द दिल रखने वाला अहले ईमान दिल खोल कर अतियात तकसीम करता है। ऐसे में भिखारी माफिया सादा लो अवाम के आगे जरूरतमंदों का बहरूप धार लेते हैं। इस सारे खेल में हक न रह जाता है तो मुस्तहिकीन का, जो अपनी खुददारी के बायस किसी के आगे हाथ फैलाने के बजाय सिसकती हुई जिंदगी को तरजीह देते हैं। लेकिन संजीदा जहन सोचने पर मजबूर है कि क्या वजूहात हैं कि हुकूमत की जानिब से भिखारी माफिया को खत्म करने के लिए ठोस इक़दामात नहीं किए जा रहे। पाकिस्तान जब से वजूद में आया तो ये इंसदाद गदागरी को एक सीरियस तौर पे समाजी मसला समझा ही नहीं गया अभी तक ना। किसी भी समाजी मसले की तारीफ है कि सबसे पहले लोग उसको समाजी मसला समझें, जिसकी वजह से 1958 का जो वैग्रेंसी एक्ट है वो इंतहाई कमज़ोर कानून है और उसके ऊपर अमल दरामद के लिए कोई बेहतर अंदाज में रूल्स भी नहीं बनाए गए, जिसकी वजह से अगर आप देखें तो अब 18वीं तरमीम के बाद हर सूबे को अपने कवानीन बनाने थे। अब तक सूबा सिंध ने ना ही बाकी सूबों ने इंसदाद गदागरी के कोई जो है एक मुफस्सल कवानीन जो है नहीं बनाए और ना ही कवानीन नहीं बनाए तो उनके रूल्स नहीं बनाए, जिसका फायदा जो है माफिया को होता है। टीम गिरफ्त माजी में भी भिखारी माफिया के खिलाफ बारहा कार्रवाइयां करके मुताद्दिद जालसाज भिखारियों को बेनकाब करती रही है और कई भिखारियों को राह रास्त पर लाने की कोशिश भी की गई। आज की एपिसोड में ऐसे ही कुछ हकायक से पर्दा उठाने के लिए टीम गिरफ्त ने स्पाई नुमाइंदों को हरकत दी और थोड़े वक्त में ही होश रुबा हकायक सामने आने लगे। आइए नाजरीन, आपको दिखाते हैं भिखारियों की ऐसी लग्जरी बस्तियां जहां भीख मांगने वाले भीख देने वालों से ज्यादा पुरासाइश जिंदगी गुजार रहे हैं। रहन सहन देखिए, फर्नीचर देखिए, पहनावे देखिए, किस चीज की कमी है। एसी, एलईडीज, फ्रिज और खेलने के लिए स्नूकर, वो सादी आसाइशें जो आम आदमी हासिल करने में उम्र लगा देता है और भिखारी माफिया हाथ फैलाकर ये सब कुछ हासिल कर लेता है। हाथी के दांत दिखाने के और खाने के और, मांगते वक्त और जिंदगी गुजारते वक्त और। मैं इस वक्त मौजूद हूँ यूनिवर्सिटी रोड पे, कराची यूनिवर्सिटी के बिल्कुल सामने, और इसके बिलमुकाबिल बिल्कुल सामने ही तकरीबन 3 दहाइयों से ये कच्ची आबादी यहाँ मौजूद है और काबिज है। इस कच्ची आबादी की हमने अंदर सर्वे किया था, आप दूसरी विंडो में भी देख रहे होंगे कि जो आसाइशों और जो सहूलतों के साथ ये यहाँ पे पिछले 30 सालों से यहाँ मौजूद हैं। तो ये वो सहूलतें या ये वो अय्याशियाँ हैं जो कि एक पक्के घर में एक मुतवस्सित तबके का आदमी जिसको सोच भी नहीं सकता कि अपने घर में कोई ये पूल की टेबल रखे या जो तमाम सहूलतों और आसाइशों के साथ ये यहाँ पे पिछले 30 बरस से मौजूद हैं। सिलसिला ये होता है कि शहरों के अंदर मुख्तलिफ जगहों पे मुख्तलिफ आबादियों में जहाँ पे ये भीख मांग रहे होते हैं, इन्हीं आबादियों से निकल के पहुँचते हैं और पुलिस की तरफ से या मुख्तलिफ हुकूमती इदारों की तरफ से जो कार्रवाई की जाती है वो इंडिविजुअल्स के ऊपर की जाती है। कभी भी इन आबादियों की तरफ रुख नहीं किया गया
اور ان کو ہٹانے کی کوشش نہیں کی گئی. پچھلے 30 سال کی اگر میں بات کروں تو ہو سکتا ہے کہ 102 دفعہ یہاں پہ کوئی کارروائی ہوئی ہو اور یہاں سے حکومتی اداروں نے یا پولیس نے ان کو یہاں سے اس آبادی سے ہٹانے کی کوشش کی ہو. بہرحال اطلاعات کے مطابق یہ ایک سرکاری زمین ہے جس کے اوپر پچھلے 3 دہائیوں سے ان کا قبضہ ہے, اور قبضہ کیوں نہیں چھڑایا جا رہا, یہ ایک بڑا سوالیہ نشان ہے. کو بطور پیشہ اختیار کرنے والوں کی ایک بڑی تعداد کراچی میں موجود ہے. ٹیم گرفت نے شہر بھر کے مختلف سگنلز اور چوراہوں پر اسپائی ٹیم کا جال بچھا دیا. تھوڑے ہی وقت میں مختلف جگہوں سے آنے والی اطلاعات اور خفیہ ریکارڈنگز سے واضح ہو گیا تھا کہ شہر بھر کے بیکاریوں کی اکثریت شہر کے باہر سے آنے والے بیکاریوں کی تھی. ناظرین دیکھ سکتے ہیں کہ ایک اسپائی نمائندہ پہنچا ایک ایسے بیکاری کے پاس جو گٹار لیے فٹ پاتھ پر بڑے مزے سے سگریٹ کے کش لگا رہا تھا. کیوں گٹار لگے بیٹھے ہو؟ اسپائی نمائندے کے پوچھنے پر کہ اس گٹار کا کیا کرتے ہو, بھکاری نے طنزیہ جواب دیا کہ بیچ رہا ہوں, لیکن پھر لائن پر آ گیا کہ مانگنے والا ہوں. گٹار بیچ رہے ہو؟ یہ مانگنے کے لیے آئے. اچھا, پیسے مانگ رہے ہو؟ بھکاری نے بتایا کہ وہ میرپور خاص سے کراچی مانگنے آیا ہوا ہے. بھکاری کا کانفیڈنس قابل دید تھا. یہ گٹار بجا کے مانگتے ہو؟ بھکاری نے لوکیشن کے حوالے سے بتایا کہ وہ سی ویو پر ہوتا ہے. آج پہلی مرتبہ بہادر آباد آیا ہوا ہے. اگر رونق نہ لگی تو واپس سی ویو چلا جائے گا. تو یہیں پہ ہوتے ہو روز؟ نہیں, آج ہی آیا. پہلے کہاں ہوتے ہو؟ وہ اپنا سی ویو پہ رہتا. اور مانگتے کہاں پر ہو؟ جی, کہاں مانگتے ہو؟ بس یہ ابھی دیکھ رہا ہوں, یار رونے کو تو ٹھیک ہے, نہیں تو چلے جائے گا سی ویو پہ. اچھا اچھا, تو گٹار لے کے آئے ہو بجانے کے لیے؟ اچھا اچھا, ٹھیک ہے. بہت سے فنکار بھکاری ایسے ہوتے ہیں جو مسکین چہرے بنا کر چوراہوں اور سڑک کنارے کھڑے ہو جاتے ہیں, جبکہ راہگیر اور گاڑیوں میں گزرنے والے ان کے چہروں پر طرز کھا کر خیرات دیے چلے جاتے ہیں. اس میں حق مارا جاتا ہے تو مستحقین کا. ایک گرفت اسپائی نمائندہ بہادر آباد کے چوراہے پر پہنچا جہاں اسے ایک غریب حال شخص کو دیکھ کر لگا کہ وہ مانگنے کھڑا ہے. اس کا کہنا تھا کہ کام نہ ہونے کی وجہ سے وہ مانگ رہا ہے. اللہ تعالیٰ آسانی کرے گا, ہمارے پاس کام ہے, آپ چلیں, ہم آپ کو کام پہ لگوائیں گے. کچھ گھر کا کام ہے, ٹینک صاف کروانا, اس طرح کی چیزیں ہیں. مالی مدد کو چھوڑیں, اس طرح کر لیں, محنت بھی تو ہو نا. چوکیداری پہ جگہ تو بولو. چوکیداری نہیں, مطلب اس طرح کی چیز ہے نا, ٹینک وغیرہ صاف کروانا ہے. تو آپ تو دیہڑی پہ لے آ رہے ہو نا. ہاں, دیہڑی پہ نہیں جائیں گے. چوکیداری ویسے بھی چوکیداری کہاں کرتا ہے, ٹینک وینک صفا. اس شخص کی سادگی تھی یا عیاری, اس نے صاف انکار کر دیا کہ وہ مشقت کا کام نہیں کر سکتا. ایک چیز کی عادت نہیں ہے. ہم تم میرے کو بولے کہ مزدوری کے لیے چل, میرے تو بعد میں بینڈ ہو جائے گا, میں لمبا ہو جاؤں گا رات کو. یقین کرو, تم نیا کام کر کے دیکھو, تمہاری ہڈیاں یہ نا ٹائٹ ہو جائیں گی. جہاں پہ تجاوزات کے خاتمے کے بارے میں ہم بڑی بڑی کارروائیاں دیکھتے ہیں اور بڑے بڑے دعوے بھی سنتے ہیں, وہاں پہ ایسی آبادیوں کو جہاں پہ انہوں نے مختلف گراؤنڈز کے اوپر قبضہ کیا ہوا ہے, ان کو ہٹانے والا کوئی نہیں ہے. اس وقت میں موجود ہوں مین سوراب گوٹ پہ, سپر ہائی وے پہ, اور یہاں پہ بھی اسی طریقے کی ایک خیمہ بستی موجود ہے جو خانہ بدوشوں نے آباد کی ہوئی ہے. یہ خانہ بدوش شہر میں مختلف جگہوں پہ اپنی آبادیاں قائم کرتے چلے جا رہے ہیں, اور ساتھ ساتھ مین سپر ہائی وے کے اوپر سوراب گوٹ سے ساتھ بھی آگے اگر آپ چلے جائیں تو کئی جگہوں پہ آپ کو اس طریقے کی خیمہ بستیاں ضرور نظر آئیں گی. ان خیمہ بستیوں میں ان کے کوئی نہ کوئی مکھیا یا سردار یا سیٹ موجود ہوتے ہیں جو ان خیمہ بستیوں کو آباد کرنے کے لیے باقاعدہ سے, آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ ایک باؤنڈری ہے, اسی باؤنڈری میں ایک نہ نظر آنے والی باؤنڈری کے اندر یہ لوگ آ کے آباد ہو جاتے ہیں. ایک پلاٹ سے دوسرے پلاٹ کے اوپر یہ نہیں جاتے. تو یہ ایک طریقہ کار ہے کہ جس کے تحت یہ باقاعدہ سے قبضے کرتے ہیں, اور قبضہ کرنے کے بعد کبھی کبھی یہ ان جگہوں پہ مالکان سے ڈیمانڈ بھی کرتے ہیں, اور کئی جگہوں پہ یہ بھی دیکھا گیا ہے کہ ان کو باقاعدہ سے یہاں پہ لا کے بٹھایا بھی جاتا ہے. اسی طریقے سے اگر دیکھا جائے تو کچھ عرصے پہلے ایک خیمہ بستی اسی طریقے کی خانہ بدوشوں کی اس کو ہٹایا گیا تھا, اور
وہ تھا علاقہ جیلانی ریلوے اسٹیشن گلشن اقبال کے اندر. وہاں پہ اس آبادی کو ہٹانے میں کسی بھی قسم کی مشکلات پیش نہیں آئی, اور جو عموماً احتجاج دیکھا جاتا ہے ان کی طرف سے اور پتھراؤ کی صورتحال ہوتی ہے, لا اینڈ آرڈر کی کنڈیشن پیدا ہو جاتی, وہ تمام کوئی بھی ایسی صورتحال سامنے نہیں آئی تھی. تو یہ سیٹل کر کے بھی چیزیں ان کو ہٹایا جاتا ہے, ان کو بٹھایا جاتا ہے کسی جگہ پہ, اور پھر اس کے بعد ان کی تمام جو اللیگل ایکٹیویٹیز ہیں, ایک تو یہ قبضہ کر رہے ہیں یہ اللیگل ایکٹیویٹی, اور ساتھ ہی ساتھ مختلف اور اللیگل ایکٹیویٹیز کے اندر یہ شامل ہوتے چلے جاتے ہیں. ٹیم گرفت نمائندے نے ایک ایسے شخص کو ڈھونڈ نکالا جس نے حیران کن انکشاف کی. اس شخص نے راجہ نامی ٹھیکیدار کے بارے میں بتایا جو بچوں کے ساتھ بیچنے جیسے قبیح فعل میں ملوث تھا. میں یار جانتا ہوں, اچھی طریقے سے جانتا ہوں راجہ کو. راجہ کے ساتھ 3-4 بچے بھی رہتے چھوٹے چھوٹے. وہ کیا کرتے بچے؟ وہ بچوں کو پتہ کیا کرتا اللہ, بچوں کو پتہ کیا کرتا. دیکھا نا بیٹا, تو اس کو بچوں کو بولے گا جو ٹھرکی ہوتا ہے نا, ٹھرکی سمجھ تو آپ تو یار, جو ٹھرکی ہوگا نا دیکھے گا بچہ اس کا آپ نے دیکھے یہ فارمولا اس کو دیا گیا, سمجھا دے. فارمولا کیا ہوتا ہے؟ فارمولا یار بندے کو جو بے ہوش کر دیتا ہے. مجھے راجہ کو ملنا ہے. راجہ استاد تجھے ایک جگہ ملے گا, یا تو اب جھوٹ نہیں بولیے, چاہے میں نے منگا لی تیرے لیے, یا یہ صدر میں بھی ملے گا. کون سی جگہ؟ اب یوں نہیں بولنا کیا جھوٹ بول رہے, یہ بول رہا, میں سچ بول رہا ہوں. ہاں ٹھیک ہے, کون سی جگہ؟ یہ صدر ملے گا, یہ ادھر صدر نہیں, صدر جدھر وہ سوتا ہے کھانا وانا بنتا ہے. ہاں یہ بندے نہیں سوتے جدھر, ہاں یہ ادھر ملے گا. یا تو کوئٹہ بچوں کو لے کے گئے ہوا. اس وقت میں موجود ہوں ناگن چورنگی پہ. ناگن چورنگی کے قریب ہی بالکل ایک ایسی کچی آبادی ہے, گدوگروں کی آبادی ہے, جہاں پہ کافی عرصہ تقریباً 10-12 سال سے یہاں پہ یہ آبادی بیٹھی ہوئی ہے, اور اطلاعات کے مطابق یہ بچوں کے لیے ایک فٹ بال گراؤنڈ ہوا کرتا تھا جس کے اوپر قبضہ کیے ہوئے اب 10 سے 12 سال کا عرصہ گزر چکا ہے. سوچنے کی بات یہ ہے کہ جہاں پہ تجاوزات کے خاتمے کے بارے میں ہم بڑی کارروائیاں دیکھتے ہیں اور بڑے دعوے بھی سنتے ہیں, وہاں پہ ایسی آبادیوں کو جہاں پہ انہوں نے مختلف گراؤنڈز کے اوپر قبضہ کیا ہوا ہے, ان کو ہٹانے والا کوئی نہیں ہے. ساتھ ہی ساتھ ایک اور چیز جو دیکھنے میں آئی ہے وہ ان آبادیوں کے اندر ایسے جرائم پیشہ عناصر بھی موجود ہوتے ہیں جہاں سے منشیات فروشی اور مختلف دیگر جرائم کے اوپر بھی یہاں سے آپریٹ کیا جاتا ہے, ان سے کام لیا جاتا ہے. یہی لوگ ہیں جو آگے بڑھ کے کوئی نہ کوئی ان کو فیسیلیٹیٹ بھی کر رہے ہوتے ہیں. تو اس حوالے سے بھی قانون نافذ کرنے والے اداروں کی کارکردگی بہت زیادہ اطمینان بخش نہیں ہے. گرفت نمائندہ ایک ایسے بھیکاری سے ملا جس کی سیٹنگ پولیس اور بھیکاری ٹھیکیداروں کے ساتھ تھی. گرفت نمائندہ ایک بھیکاری ٹھیکیدار کے طور پر اس بھیکاری سے ملا تو بھیکاری نے اسے اپنے ٹھیکیدار سے ملنے کا مشورہ دیا. اب کیا کریں, ہمارے تو پولیس والے سے کنٹیکٹ ہے نا. آپ کا پولیس والے سے کرا دے گا؟ نہیں یہاں نہیں کریں گے, کہیں اور کروا دیں گے. عالم شاہ کا جاؤ. عالم شاہ یہ کہاں ہے؟ جامع کلاس عالم شاہ. صحیح, وہاں ملے گا عامر. آپ کو عامر بڑے معلوم ہے وہ ٹھیکیدار سے ملے گا. پولیس پر جو ہمارے ذرائع سے معلومات ہوئی تو وہ ہیڈ محرر کی سطح پر ایک نظام پایا جاتا ہے کہ جو ان سے سارا کمیونیکیٹ کرتے ہیں, ان سے سارے ان پہ قائم ہونے والے کیسز کو بھی وہ دیکھتے ہیں, ان کو ریلیف مہیا کرتے ہیں. تو وہ تو ایک نظام پورا ایک کرپشن کا جو ہے وہ موجود ہے. یہ مافیا اتنا منظم ہے اور سرگرم ہے کہ جب ہماری ان سے آف دی ریکارڈ بات ہوتی ہے تو وہ کہتے ہیں ہم تو اس DIG ضلع شرقی کو تبدیلی کرا دیں گے. تو وہ ان کے پاس اس قدر طاقت ہے کہ یہ افسران کو ہی ایڈیشنل IG کو ہی تبدیل کرا دیتے ہیں. بات یہ ہے کہ اگر پیسے دیے ہیں تو میرے کو وصول بھی تو کرنے ہیں نا. آپ مانگو نا, چاروں سنگل آپ کے, لیکن تم لوگ جگہ چھوڑو گے تو مانگوں گی نا. جگہ چھوڑے گا میں تو سر بڈھے ہونے لگے سنگلوں کے اوپر.
टीम गिरफ्त ने गदागर माफिया के राज को बेनकाब करने के लिए चौराहे कैसे ठेके पर दिए जाते हैं, इस हवाले से एक सोशल एक्सपेरिमेंट का फैसला किया और खातून नुमाइंदा को बतौर भिकारन तारिक रोड के एक सिग्नल पर बहुत से भिकारियों के दरमियान भेजा ताकि उनसे हकायक आश्कार करवाए, जबकि टीम गिरफ्त कुछ फासले पर ही गाड़ी में मौजूद थी ताकि किसी भी नाखुशगवार वाक़े की सूरत में खातून नुमाइंदा को हिफाजत में लिया जा सके। किसके साथ हो तुम लोग? किसके साथ हो? एक ही है। तुम सब एक फैमिली के हो, एक घर के हो? नहीं। यहाँ से जाओ, अपने किसी बड़े को बुलाओ, यहाँ से जाओ, कहीं और मांगो। क्यों? मर्जी मेरी, मैं ले रही हूँ, मैंने ये जगह के पैसे दिए हैं। जाओ किसी बड़े को बुलाओ। तेरे को क्यों बताओ? हाँ, इधर बुला लो, मैं नहीं आ रही, इधर बुलाओ उसको। यहाँ से चलो तुम लोग, जाओ कहीं और मांगो। खातून नुमाइंदा ने इन भिखारियों से जाते ही फर्जी तौर पर कहा कि वो सब यहाँ से चले जाएं क्योंकि उसने ये चौराहा ठेके पर हासिल कर लिया है और अब वो किसी और भिखारी को यहाँ खड़ा नहीं होने देगी। कुछ ही देर में खातून नुमाइंदा को भिखारियों ने चारों तरफ से घेर लिया, जबकि उनका एक सरगना भी चला आया। उसने बड़ी मीठी जबान में खातून नुमाइंदा को समझाने की कोशिश की कि किसी को ये न बताए कि उसने ठेके पर लिया है, खुद भी कमाए और दूसरों को भी कमाने दे। उसने ये भी एतराफ किया कि पुलिस को 150 दे दिए जाते हैं। मैंने इस जगह के पैसे दिए हैं, आप लोग कहीं और जाओ, और अगर आपने पैसे लिए तो मुझे बताओ कि हाँ, फिर कुछ बात करते हैं। हम तो किसी को भत्ता नहीं देते भाई। भत्ता नहीं, जगह के पैसे होते हैं, मुझे पता है मेरे को सब पता है। किसी को पैसे नहीं देते भाई, चार सिंगल पे कोई किसी को पैसा नहीं देते, सिंगल पे कोई पैसा नहीं देता। हाँ, वो बात अलग है कि पुलिस वाला आया तंग किया तो 150 चाय के ले गया, वो बात अलग है। लेकिन हम भत्ता पुलिस वाला क्यों तंग करेगा? पुलिस वाले ऐसे तंग करते हैं कि बच्चे चिपकते हैं गाड़ियों वालों को, तो कोई शिकायत कर लेते तो वो आते हैं, वो फिर उठा के लेके जाते हैं, तो उसमें फिर वो हम लोग बोलते बाबा 150 लेके जान छोड़ो। सरगना खुलकर एतराफ कर रहा था कि सिग्नल पर मांगते हुए उसके बाल सफेद हो गए हैं, वो बूढ़ा हो गया है। वो सामने हमारी वाइफे बैठी है, यहाँ पे औरतों का बेचना मना है, मांगना मना है। मैं बंदा बिठा दूंगी अपना, लेकिन देखो मैंने पैसा दिया है तो मेरे को वसूल तो करना होगा ना। बोले मैंने पैसे दिए, किसको दिया आपने? गुल्लू भाई को। तुम नहीं जानते गुल्लू भाई को? बात ये है कि अगर पैसे दिए हैं तो मेरे को वसूल भी तो करने हैं ना। आप मांगो ना, चारों सिंगल आपके। लेकिन तुम तो जगह छोड़ोगे तो मांगोगे ना। जगह छोड़ेगा, हमें तो सर बुढ़े होने लगे सिंगलों के ऊपर। लोगों का ना आप तंग हो जाएगी इन लोगों से। ये किसी को एक नहीं लगाने, ये लोग क्यों नहीं लगाने देते भाई? क्यों तुम्हारी क्यों नहीं लगाने देते? आपका नसीब आपको मिलेगा, इनका नसीब इनको मिलेगा, बात ये है। मेरे को तो हटाना है इनको। ये देखो हम तो बुढ़े होने लगी है। मर्जी मेरी। क्यों? क्या मतलब क्यों का? हमने यहाँ पे गुजारी है बाजी। तू बहुत क्या 50 साल का हो गया तू? लेकिन आप ये बात आप गलत कर रहे हो, आपको काम करना करो। नाजरीन, आपने खुफिया रिकॉर्डिंग में मुलाहिजा किया कि भिखारी माफिया भीख मांगने के लिए कितने नित नए तरीके अपना रहे हैं। माजी में भी टीम गिरफ्त ऐसे अनासर को बेनकाब करती रही है। टीम गिरफ्त इस नतीजे पर पहुंची है कि अगर आवाम भिखारी माफिया को खैरात देकर और इंतजामिया भिखारी माफिया को रियायत देकर हौसला अफजाई न करे तो ये अज खुद दम तोड़ दे। जिसको भी दिए पैसे दिए, जब भी तो आई हूँ, इतनी हिम्मत से मांग रही हूँ। अब तुम हटो यहाँ से और अपने जो है ना इनको भी हटाओ, मैं बैठूंगी यहाँ। हाँ जी, यही मैं किसी को कुछ नहीं बोलती, जो मांगता मांगे, मैं तो बात करो, बस जगह खाली करो जल्दी। यहाँ पर अब तुम लोग नहीं मांग रहे हो, बुलाते भाई, थोड़ा पैसे। हाँ, बुलाओ सार्जेंट को, बुलाओ सार्जेंट को, बुला ना। किसको डरा रही है? बुलाओ सार्जेंट को। मैं डरा नहीं रही हूँ, मैंने पैसा नहीं। हाँ, निकलो यहाँ से, ये मेरी जगह है। तूने पैसे दिए यहाँ के? नहीं दिए तो फिर तू क्यों बोल रही है? मैंने पैसा दिया है यहाँ का। थाने से परमिशन लिए तुमने? कौन से थाने से लिए? चलो गुलशन, गुलशन थाने किससे ली? चलो आप चलो, किसने दी? हमारे साथ चलो, हमको याद से नहीं मांग रही। थाने से परमिशन चूतियाँ खा के। नाज़रीन, यहाँ पे हमने एक पूरा रैकेट एक्सपोज किया है कि किस तरीके से ये पूरा प्रेशराइज कर रहे हैं। हमने अपने नुमाइंदे को यहाँ पे भेजा था और हाँ,
हाँ क्या हुआ? छोड़ यार, इधर जाओ। थाने का किसी को नहीं बोला भाई, बोला है? थाने नहीं, बस रिकॉर्डिंग आ गई है तुम। भले पूछ ले, मैंने वो कौन? पूछा। हाय हाय, हम तो खाजत रहे हैं, आज से नहीं तो मांग। थाने पे इसकी किस लिए लेकर? नहीं, वो बोल रही है कि थाने किस लिए लेकर जा रही है? हम थाने नहीं जाते हैं। हम पैसे किसको दिए तुम लोगों ने यहाँ पे? पैसे किसी को नहीं दिए भाई, हम पैसे मांगते ना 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 लिया हुआ है। ना करे, ना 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 ना, थाने से परमिशन लेके आओ, जाओ थाने से परमिशन लेके आओ। थाने से परमिशन लिए तुमने? कौन से थाने से लिए? चलो गुलशन, चलो गुलशन थाने, किससे ली? में चलो, चलो आप चलो, किसने दी? हमारे साथ चलो, हमको किसने आज दी? से नहीं मांग रही है। थाने से परमिशन थानों में किसने दी? जूतियाँ खा खा के। तो यही लोग हैं जो मुख्तलिफ आबादियों में जाते हैं, वहाँ पे मुख्तलिफ अपनी मजदूरियाँ भी करते हैं और अक्सरियत इनकी गदागरी में इन्वॉल्व होती है। गदागर होते हुए अगर ये किसी से विद इन 6 फीट के फासले पर आ जाते हैं तो ऐसी सूरत में इनके ज़रिए से क्या कोरोना नहीं फैल सकता? टीम गिरफ्त ने फैसला किया ट्रैफिक सिग्नल्स और मॉल्स पर जाकर भिखारियों से बात की जाए। क्या कर रहे हो? क्या कर रहे हो? यहाँ पे क्या चला रहे हो? कपड़े बेचते हैं। कपड़े तो नहीं बेचते भाई, सारी तुम्हारी रिकॉर्डिंग तो हो गई है। आपके सामने दिखाने के लिए रखे हुए तुमने, मुझे पता है। आप आ जाओ, आपको देख लो, मुझे खाने के लिए रखे हुए। हाँ जाना नहीं बेटा, अभी कहाँ जा रहे हो? कहाँ जा रहे हो? हाँ बैठ जाओ। जो 22 साल से अगर यहाँ पे बैठे हुए तो अभी भी बैठे रहो, क्या मसला? और सब कपड़े बेचते ना ये बात, ये यहाँ पे आके तुम इसको भी बरमबाजी कर रहे थे, इसको भी रोक रहे थे और बाकी सारी चीज़ें भी कर रहे थे। तुम लगता है तुम यहाँ पे सारी चीज़ें चलाते हो? क्या चला तुम? यही सारा मांगने का निज़ाम? नहीं, कपड़े बेच रहे हो और तुम्हारे पास बाइक अच्छी खासी है। मेहनत करते हैं सर, मेहनत इतनी सारी करते हो कि बाइक वाइक लेकर चल रहे हो। क्या कमाता हूँ सर। नाजरीन, अब सूरत हाल ये है कि कैमरा देख के तमाम लोग आगे पीछे हो गए, तरफ हो गए। मैं इन लोगों को जगह भी दिखा देता हूँ जहाँ पे ये बैठ के और तमाम फूल वगैरह बना के, और एक बहाना सा होता है इनका कि फूल बेच रहे हैं, वरना इनका असल मकसद भीख मांगना ही होता है। ये इनको दिखा सकते हैं आप कैमरे में कि ये सब जो है अब जगह छोड़ के भाग रहे हैं। अगर ये कोई गलत काम नहीं कर रहे तो फिर जगह छोड़ के भागने का मकसद समझ में नहीं आ रहा। दूसरे, पुलिस यहाँ पे मौजूद रहती है, तमाम चीज़ें होती हैं यहाँ पे, और जो एक कानून है उसके तहत बैगरी एक ऐसा पेशा है जिसके ऊपर काबिले दस्तअंदाज़ी पुलिस है और इसके ऊपर बाकायदा से FIR होती है, माजी में हो चुकी है इसके ऊपर। लेकिन सिलसिला ये है कि एक कैंपेन की सूरत में ये तमाम चीज़ें सामने आती हैं और उस कैंपेन के ख़त्म हो जाने के बाद फिर कभी भी जो है वो सूरत हाल ऐसी नहीं होती है कि दोबारा से सिलसिला हो और इन तमाम चीज़ों को बंद किया जाए। हाँ बेटा, अब बता तो दो, क्या हो क्या तुम यहाँ पे? सर सिंगल पे कपड़े बेचता हूँ मैं। सिग्नल पे कपड़े बेचते हो, लेकिन तुम इसके साथ तो ऐसे बात कर रहे थे जैसे तुमने ये जगह खरीदी हुई है। किसके साथ? हमारे नुमाइंदे के साथ। हमने बना के भेजा है बेटा, औरत को हमने। हाँ वही मैं पूछ रहा हूँ। आप समझ तो गए हैं आप, वो इतने बच्चे तो नहीं हैं। यही बोल रही थी मैं तो, मतलब तुम तो इस जगह के ठेकेदार बने हुए थे, ऐसे बात करो। माँ खुदा अल्लाह बचाए। हम लोग इधर रोजी रोटी करते हैं, सुबह से लेकर शाम तक करते हो, फिर बाकी तमाम लोगों को चलाने दे वाले तो तुम ही हो। हम नहीं हूँ। तो वो दूसरा जो एक अबाज है वो है। मैंने सारी डिटेल बता दी थी। क्या बताया? हमारा बोल रही थी अगर पुलिस वालों से आप तारे, मेरे चलते फिरते पुलिस वाले आ जाते हैं, हमें पकड़े लेते हैं, 150 रुपये ले लेते हैं, ऐसे सिंगल पे खड़े होते हैं हम लोग, वैसे और कोई। अच्छा ये बताओ, आज की कमाई कितनी? पर अल्लाह का 1800 रुपये कमा लिए, 1800 रुपये कमा लिया। ये कपड़े बेच? कपड़े बेच। मेरे बात समझ में नहीं आ रही, फिर तो ये सारे काम क्यों नहीं करना शुरू कर देते हो? नहीं, ये भी इसमें भी इतनी हवाई रोजी है, कभी लगती है कभी नहीं लगती है सर। ये माफिया जहाँ भी होता है वहाँ जो ह्यूमन ट्रैफिकिंग करते हैं, ये चाइल्ड किडनैपिंग के केसेस करते हैं। इसी तरह ये जो आइस और दीगर जो है वो फिर लैंड माफिया के साथ, अगर आप कराची यूनिवर्सिटी के सामने देखें,
یا آپ مختلف کچی وادیوں کو دیکھیں تو یہ لینڈ مافیا ان کو لینڈ گریبر کے طور پہ بھی استعمال کرتا ہے۔ مملکت خداداد میں گزشتہ دہائی میں کچھ ایسے خیراتی اور سماجی ادارے منظر عام پر آئے جنہوں نے بنا کسی تحقیق اور معیار کے شہروں کے معروف چوراہوں پر دسترخوان سجا دیے ہیں، جو سال کے 12 مہینے عوام میں کھانے کی مفت تقسیم کا سلسلہ جاری رکھتے ہیں، جو دوپہر اور رات کے اوقات میں گھنٹوں چلتے رہتے ہیں، ہر خاص و عام اس پر بیٹھتا ہے۔ اس صورتحال میں وہ لوگ جو بنا کسی محتاجگی اور مجبوری کے کمانے کی جستجو نہیں رکھتے، ایسے دسترخوانوں پر بیٹھنا انہوں نے اپنا وتیرہ بنا لیا ہے۔ پہل بھکاریوں کی ایک بہت بڑی تعداد ہوٹلز کے سامنے کھانے کے انتظار میں بیٹھی نظر آتی تھی، لیکن مفت دسترخوانوں پر نسبتاً وزادار طبقہ بھی دکھائی دینے لگا ہے۔ سنجیدہ ذہن اس سلسلے میں کافی فکر مند دکھائی دیتے ہیں کہ کہیں مفت دسترخوانوں پر بیٹھا ہوا یہ غیر بھکاری طبقہ اپنی خودداری کھو کر کسی اور طرف ہی نہ چل پڑے، کیونکہ کسی کے آگے ہاتھ پھیلانے کے بعد محنت اور کچھ کرنے کی جد و جہد کا عزم ختم ہو جاتا ہے اور اپنے حالات کو سدھارنے اور محنت کرنے کی عادت بھی ختم ہو جاتی ہے۔ ناظرین، جہاں ایک طرف بات کی جاتی ہے ان آبادیوں کی، اس آبادیوں کے ساتھ ساتھ ایک اور سلسلہ جو آج کل ایک بڑی حقیقت بن چکا ہے وہ ہے کرونا ویکسین۔ اور کرونا ویکسین کے حوالے سے ان آبادیوں میں اگر دیکھا جائے تو کوئی ویکسینیشن سینٹر یا ان کے لیے ابھی تک کوئی لائے عمل بنایا نہیں گیا ہے۔ 23 اگست کی یہ خبر ہے سندھ حکومت کے حوالے سے کہ یونین کونسل کے لیول پہ جا کے ان گداگر بستیوں کے اندر ویکسین کی جائیں گی اور سنگل ڈوز لگائی جائے گی، لیکن ابھی تک اس کے حوالے سے کوئی واضح اور اچھا لائے عمل نہیں بنایا گیا۔ وجہ اس کی یہ ہے کہ اگر ان کو ویکسین نہیں لگائی جاتی تو یہی لوگ ہیں جو مختلف آبادیوں میں جاتے ہیں، وہاں پہ مختلف اپنی مزدوریاں بھی کرتے ہیں اور اکثریت ان کی گداگری میں انوالو ہوتی ہے۔ گداگر ہوتے ہوئے اگر یہ کسی سے ودن 6 فیٹ کے فاصلے پہ آ جاتے ہیں تو ایسی صورت میں ان کے ذریعے سے کیا کرونا نہیں پھیل سکتا؟ تو ایسی صورت میں حکومت کو اس بات کے اوپر توجہ دینے کی بہت زیادہ ضرورت ہے کہ ان کی بھی باقاعدہ ویکسینیشن کی جائے۔ تو یہ سارا ایک منظم مافیا ہے، اس کو ختم کرنے کے لیے ایک تو ہمیں پوری نیشنل لیول پہ قومی سطح پر جو ہے انسداد گداگری جو ہے پالیسی بنانی پڑے گی۔ اسی طرح ہمیں قومی سطح پر جو نیشنل ایک لا لانا پڑے گا اور اسی طرح صوبوں میں ہمیں لا لا کے اور قومی ایکشن پلان فار انسداد گداگری اور صوبائی ایکشن پلان فار انسداد گداگری بنانے پڑیں گے۔ یہ جو چھوٹی موٹی کیمپینز ہوتی ہیں، وقتی طور پر پریس شو ہوتا ہے، میڈیا کوریج ہوتی ہے، ایک اسسٹنٹ کمشنر نکل جاتی ہے چینل کے ساتھ اور وہ 4-5 گداگروں کو لے کے آ گئی، یہ کاسمیٹک میجر سے کبھی بھی یہ مسئلہ جو ہے حل نہیں ہوگا، کیونکہ دنیا میں اگر ہم سیف سٹی منصوبہ دبئی کا دیکھیں تو اس میں بھی آپ دیکھیں کہ ان چیزوں کو ملوز قادر رکھا گیا تھا کہ وہ اسباب ختم کیے جائیں۔ عوام پاکستان کی اکثریت غربت کی سطح سے نیچے زندگی گزارنے پر مجبور ہے اور غربت کی زندگی میں خودداری کا اختیار رکھنا عزت دار لوگوں کا ہی کام ہے، ورنہ کم ظرف طبقہ تو مشکلات کا سامنا ہوتے ہی کسی کے آگے ہاتھ پھیلا دیتا ہے۔ اس کی کھلی مثال اقتدار پر بیٹھا حکمران طبقہ ہے جو اغیار کے آگے کچکول پھیلائے امداد اور قرضے مانگتے دکھائی دیتے ہیں، لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ بھکاری انڈسٹری میں ایسے کیا فوائد ہیں کہ ایک ہٹا کٹا انسان خودداری کو چھوڑ کر اس بے عزت اور حقیر مافیا سے جا ملتا ہے، اور کیوں بھکاری مافیا کے ہڈ حراموں کو عزت دار زندگی کی جانب لے جایا جائے تو وہ کتراتے ہیں۔ بھکاری مافیا ملک و ملت کے لیے بدنامی کا باعث ہے، لہذا ان کے خلاف سخت ترین قانون سازی اور اس پر عمل درآمد کی ضرورت ہے، لیکن اغیار کے آگے کشکول پھیلانے والے حکمران اس مسئلے کا کس حد تک سدباب کر سکیں گے کچھ یقین سے نہیں کہا جا سکتا۔ درد مند فلاحی اداروں سے بھی اپیل کی جاتی ہے کہ جز وقتی امداد کے بجائے امداد برائے خود انحصاری کو فروغ دینے کی ضرورت ہے تاکہ من حیث القوم اجتماعی خودداری کو ٹھیس نہ پہنچے۔ جب تک حکومت بھکاری مافیا کے خلاف کوئی ٹھوس قدم نہیں اٹھاتی، ٹیم گرفت ایسے عناصر کو بے نقاب کرتی رہے گی۔